नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत टीवी के खुसूसी प्रोग्राम ख़ास खबरें में आपका खैर मक़दम है। मैं मोहम्मद रियाज़ अहमद। नाज़रीन, आप अच्छी तरह जानते हैं कि हम अपने हर प्रोग्राम का आगाज़ प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक से करते हैं। ख़ास तौर पर ब्रेकिंग न्यूज़ हो या ख़ास खबरें हो या फिर खबर ख्याल हो, इन प्रोग्राम्स का आगाज़ प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक से किया जाता है। और आप ये भी अच्छी तरह जानते हैं कि रोज़नामा सियासत के सफ़े आखिर पर हर रोज़ एक हदीस मुबारक शाये की जाती है ताकि आवाम को सहूलत हासिल हो सके। तो बहरहाल आज की जो हदीस मुबारक रोज़नामा सियासत के सफ़े आखिर पर शाये की गई है वो कुछ इस तरह है। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ज़िलहज के 10 दिन में नेक आमाल अल्लाह ताला को इतने पसंद है कि इन 10 दिनों के बराबर दूसरे दिनों का मर्तबा नहीं है। तो आप अंदाज़ा कीजिए कि कितने प्यारे दिन आने वाले हैं, कल से शुरू होने वाले हैं और ये 10 दिन बहुत हमारे लिए अहमियत रखते हैं। वैसे भी नाज़रीन, आपको बता दूं कि हुकूमत सऊदी अरब ने आज़िम हज की खिदमत में कोई कसर बाकी नहीं रखी है और दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक से, ख़ास तौर पर दुनिया के कोने कोने से आज़िम हज की आमद का सिलसिला जारी है मदीना मुनव्वरा और मक्के मुकर्रमा में। और वैसे भी नाज़रीन, आपको बता दूँ कि जहाँ तक हिंदुस्तानी आज़मीन हज का सवाल है, 1,75,025 आज़मीन हज का कोटा मुकर्रर किया गया है। और अल्लाह का शुक्र एहसान है कि बड़ी तादाद में आज़मीन सरकारी कमेटियों के ज़रिए और फिर आप देखेंगे कि खानगी टूर ऑपरेटर्स के ज़रिए भी हज बैतुल्लाह की अदायगी के लिए जा रहे हैं। तो बहरहाल नाज़रीन, जो पहली खबर हम आपको सुनाने वाले ये हैं कि सऊदी अरब में ज़िलहज का चाँद नज़र आ गया है। और आपको बता दूँ कि आज पहली ज़िलहज है वहाँ पर। और ये भी आपको बताना ज़रूरी है कि 27 मई को ईद उल अज़हा क्या एहतमाम किया जा रहा है। तो बहरहाल आपको ये बताना ज़रूरी है कि ईद उल अज़हा के मौके पर यहाँ पर 28 तारीख़ को ईद उल अज़हा होगी हमारे हिंदुस्तान में और हैदराबाद में। तो आपको बता दूँ कि उस्मानी यूनिवर्सिटी के इम्तिहानात उस दौरान चल रहे हैं। तो ऐसे में आपको बता दूं कि उस्मानी यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर ने ये कहा है कि ईद उल अज़हा अगर 28 मई को आती है तो फिर इम्तिहानात का रीशेड्यूल किया जाएगा, दोबारा तारीख़ मुकर्रर की जाएगी। इस सिलसिले में आपको बता दूं कि उस्मानी यूनिवर्सिटी के जो वाइस चांसलर है प्रोफेसर कुमार मुलुगुराम, उन्होंने कहा है कि अगर बकरीद की तारीख़ तब्दील होती है तो उसके मुताबिक ही इम्तिहानात का रीशेड्यूल किया जाएगा, यानी तवारीख़ का दोबारा तयन किया जाएगा। वैसे भी नाज़रीन, आपको बता दूं कि असदुद्दीन ओवैसी ने ये मुतालबा किया था और रेवंत रेड्डी हुकूमत से और उस्मानी यूनिवर्सिटी से कि 28 मई को ईद उल अज़हा मुकर्रर है, ऐसे में इम्तिहानात उस दिन जो इम्तिहानात है उसे मौखर कर दिया जाए और उस बाद में उन इम्तिहानात का इनेकाद अमल में लाया जाए। तो बहरहाल ये तो खबर रही है। और अब दूसरी खबर की तरफ हम आपको लिए चलते हैं। ख़ास खबरों में आपको बताना ज़रूरी है कि केरला में कांग्रेस की ज़ेर क़यादत UDF की हुकूमत बन गई है। और आपको ये भी बताना ज़रूरी है कि VD सतीशन ने चीफ मिनिस्टर की हैसियत से ओहदे और राजदारी का हलफ भी ले लिया है। तो बहरहाल नाज़रीन, इस मौके पर तक़रीब हलफ बर्दारी में आपको बता दूं कि सदर कांग्रेस मल्लिकार्जुन खड़गे, उसके साथ साथ आप देखेंगे राहुल गांधी, प्रियंका गांधी और कई सीनियर कायदीन भी मौजूद थे। और उनकी मौजूदगी में गवर्नर राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर ने उन्हें हलफ यानी राजदारी और ओहदे का हलफ दिलाया है और 20 रुकनी काबीना ने भी उनके साथ हलफ ले लिया है। तो बहरहाल नाज़रीन, केरला में आपने देखा कि 4 मई को नताइज का ऐलान किया जाता है और आज 18 मई है। तो 14 दिन के बाद कांग्रेस यानी चीफ मिनिस्टर के इंतखाब पर इत्तेफाक करती है और फिर हलफ दिलाती है। तो ऐसा नहीं होना चाहिए, क्योंकि कांग्रेस में अगर इस तरह के रुकावटें पैदा होती रहेंगी तो ये बहुत बुरी बात है पार्टी के लिए भी और कांग्रेस के कायदीन के लिए भी। वैसे भी ये केरला में आपने देखा कि कांग्रेस ने हुकूमत बनाई है, कांग्रेस की ज़ेर क़यादत, और उसमें इंडियन यूनियन मुस्लिम लीग भी शामिल है। और दूसरी तरफ आप देखेंगे कि इंडियन यूनियन मुस्लिम लीग के 22 MLAs मुंतखब हुए इस मरतबा। और आपको ये बताना ज़रूरी है कांग्रेस की ज़ेर क़यादत जो हुकूमत बनी है उसने वाज़ेह तौर पर कह दिया है कि फ़िरका परस्ती को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा, इश्तिआल अंगेज़ी को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा, फ़िरका वाराना हम आहंगी को जो नुकसान पहुँचाने की कोशिश करेगा तो उसके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। और आप देखेंगे कि मगरबी बंगाल में ममता बनर्जी को शिकस्त हुई बीजेपी के मुकाबले। और ये कैसे शिकस्त हुई आप अच्छी तरह जानते हैं। और SIR के नाम पर जिस तरह 90 लाख लोगों के नाम हज़फ कर दिए गए और उनको हक़ रायदे से महरूम किया गया, जिसमें मुसलमानों की अक्सरियत थी, और उसके नतीजे में ममता बनर्जी को शिकस्त का सामना करना पड़ा। और ये ममता बनर्जी ने कहा कि हेरा फेरी के ज़रिए, बदनवानी के ज़रिए ये इंतखाबात जीते
جیتے گئے ہیں اور غیر قانونی طور پر یہ انتخابات جیتے گئے ہیں اور بی جے پی نے 1 نہیں 2 نہیں بلکہ 100 سیٹوں پر ووٹ لوٹے ہیں. ووٹوں کا سرقہ کیا ہے، یعنی یہ سرکار چوری ہے، یعنی حکومت چرا لیتی ہے یہ بی جے پی. اس کے علاوہ ووٹ چوری کا یعنی غیر پسندیدہ عمل بھی کرتی ہے. تو ویسے بھی ناظرین آپ دیکھیں گے کہ مغربی بنگال کی جہاں تک تعلق ہے، مغربی بنگال میں ممتا بنرجی کی 15 سالہ حکومت کو بی جے پی نے خاتمہ کیا، لیکن اس کے لیے بی جے پی کو جیسا کہ ممتا بنرجی نے کہا ہے کہ پیراملٹری فورسز کی مدد لینی پڑی. 2.5 سے لے کر 3 لاکھ پیراملٹری فورسز کے وہاں کے جوان یا اہلکار وہاں پر تعینات کیے گئے تھے. مسلح گاڑیاں جو عام طور پر جنگوں کے موقع پر استعمال کی جاتی ہیں وہ مغربی بنگال کی سڑکوں پر اتاری گئی. اور حد تو یہ ہے کہ الیکشن کمیشن آف انڈیا پر بھی ممتا بنرجی نے بی جے پی کے ساتھ ساز باز کرنے کا الزام عائد کیا. اور ممتا بنرجی نے یہ بھی کہا تھا کہ بی جے پی تمام مرکزی ایجنسیوں بالخصوص سی بی آئی ہو یا پھر انفورسمنٹ ڈائریکٹوریٹ ہو یا انکم ٹیکس ہو، ان تمام کو اس نے استعمال کیا اور ڈرا کر دھمکا کر یہ انتخابات جیتے گئے ہیں، چرا کر یہ انتخابات جیتے گئے ہیں. ممتا بنرجی کا یہ الزام ہے اور ممتا بنرجی نے اس سلسلے میں سپریم کورٹ میں ایک عرضی بھی داخل کی ہے، مقدمہ بھی دائر کر دیا ہے. اب دیکھنا ہے کہ سپریم کورٹ کیا انصاف کرتی ہے ممتا بنرجی سے یا پھر جمہوریت کی تباہی و بربادی کا تماشا دیکھتی ہے. ویسے بھی ناظرین یہ تو مغربی بنگال کی بات رہی ہے. اگر تمل ناڈو کی بات کرتے ہیں تو تمل ناڈو میں آپ نے دیکھا کہ 4 مئی کو نتائج کا اعلان کیا گیا. سمجھایا جا رہا یہ تھا کہ وہاں پر تمل ناڈو میں جو ہے وہاں پر ڈی ایم کے پھر دوبارہ اقتدار میں آ جائے گی اسٹالن کی پارٹی، لیکن ایسا نہیں ہو سکا. اسٹالن کی ڈی ایم کے اور دوسری جو پارٹی دراوڑین پارٹی ہے اے آئی اے ڈی ایم کے، دونوں کو شکست کا سامنا کرنا پڑا. جبکہ حیرت انگیز طور پر فلم اسٹار سے سیاستدان بننے والے وجے کو یعنی سی جوزف وجے کو زبردست کامیابی ملی، ان کی پارٹی کو اقتدار ملا، یعنی ٹی وی کے کو اقتدار ملا ہے اور انہوں نے چیف منسٹر کے عہدے کا جائزہ بھی حاصل کر لیا. حالانکہ گورنر نے انہیں 1 نہیں 2 نہیں 3 مرتبہ ان کو مسترد کر دیا تھا کہ آپ پہلے اکثریت ثابت کریں، اس کے بعد آپ کو دعوت دی جائے گی حکومت کے تشکیل کے لیے. تو بہرحال 107 یعنی 108 ان کے ارکان اسمبلی تھے اور آپ کو یہ بتا دوں کہ انہیں سادہ اکثریت حاصل کرنے کے لیے جو جادوئی عدد تھا وہ 118 تھا. تو بہرحال آپ نے دیکھا کہ 10-11 ارکان کی تعداد ضروری تھی. ایسے میں آپ نے دیکھا کہ کانگریس کے 5 ارکان اسمبلی نے، کمیونسٹوں کے 2 ارکان اسمبلی نے اور انڈین یونین مسلم لیگ کے 2 ارکان نے، اور پھر آپ دیکھیں گے کہ مقامی ایک پارٹی کی 2 ارکان نے ان کی تائید کا اعلان کیا. اور بعد میں آپ نے دیکھا کہ وجے نے 144 ووٹوں کے ساتھ اعتماد کا ووٹ جیت لیا. تو اور جب اسی کے قریب آپ پڈوچیری کی بات کرتے ہیں، پڈوچیری تو آپ نے دیکھا کہ مرکزی زیر انتظام علاقہ ہے، وہاں پر بی جے پی اور مقامی جماعت علاقائی جماعت نے اتحاد کے ذریعے انتخاب لڑا تھا اور وہاں پر انہیں کامیابی ملی، دوبارہ کامیابی مل گئی ہے. تو بہرحال آپ کیرلا کی بات کرتے ہیں تو یو ڈی ایف کانگریس کی زیر قیادت کامیاب ہوئی. پھر اگر تمل ناڈو کی بات کرتے ہیں تو وہاں پر وجے نے کامیابی حاصل کی. اگر آپ بات کرتے ہیں مغربی بنگال کی تو بی جے پی کو کامیابی ملی اور آسام میں بھی بی جے پی کو کامیابی ملی ہے. یعنی 4 ریاستوں ایک مرکزی زیر انتظام علاقوں کے نتائج جو آئے ہیں اس سے بی جے پی کو بہت زیادہ، اور خاص طور پر آپ دیکھیں گے کہ مغربی بنگال میں بی جے پی کے کامیابی نے بی جے پی کو ایک بہت بڑا حوصلہ دیا ہے اور ممتا بنرجی کو بہت بڑا جھٹکا لگا ہے. لیکن کیا ممتا بنرجی یہ جھٹکا برداشت کر پائیں گی، یہ ایک سوچنے والی بات ہے. ویسے بھی ناظرین آپ کو بتا دوں کہ جہاں تک عالمی سطح کا سوال ہے، عالمی سطح پر آپ نے دیکھا کہ کس طرح کے حالات ہو رہے ہیں. ڈونالڈ ٹرمپ نے ایران کو پھر دھمکی دی ہے کہ اگر تم معاہدہ نہیں کرو گے، کوئی امن معاہدہ طے نہیں پاتا ہے تو پھر ایران کا برا حال کر دیا جائے گا. تو بہرحال بار بار دھمکیاں ڈونالڈ ٹرمپ دے رہے ہیں اور ایران نے کہا ہے کہ ہم امریکہ کی جو شرائط ہیں انہیں نہیں مانتے. اور ایران نے کے جواب میں ٹرمپ نے بھی کہہ دیا ہے کہ ہم بھی ایرانی شرائط نہیں مانیں گے. اگر ایرانی شرائط نہیں مانیں گے تو پھر کیا ہوگا ایران کا، یہ سوچنے والی بات ہے. ایسے میں یہ کہا جا رہا ہے کہ ایران نے امریکہ کو کہہ دیا ہے کہ بار بار جو دھمکیاں دے رہے ہیں ان دھمکیوں سے نمٹنے کے لیے ہم بالکل تیار ہیں اور جو ہوتا دیکھا جائے گا. تو بہرحال ناظرین آپ نے دیکھا کہ حالیہ عرصے کے دوران یعنی ڈونالڈ ٹرمپ نے چین کا دورہ کیا. چین کے دورے کے موقع پر انہوں نے بزنس مین جو ہیں، وہاں کے تاجرین جو امریکی بڑے بڑے صنعت کار ہیں انہیں، اور خاص طور پر آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے جو ماہر کمپنیز ہیں ان کمپنیز کے سی ای اوز کو اپنے ساتھ لے گئے تھے. تقریباً 90
ताजरीन वो सनतकार डोनाल्ड ट्रंप के डेलीगेशन में शामिल थे। लेकिन आपको बता दूं कि दो अहम माहदे जो हुए हैं, बोइंग तैयारों की ख़रीदी और सोयाबीन की ख़रीदी के मामले में माहदे हुए, दूसरे माहदे नहीं हो सके। उसके बावजूद भी डोनाल्ड ट्रंप कहते हैं कि हमारा दौरा चीन बिल्कुल कामयाब रहा। लेकिन एक बात है, चीनियों ने जो तोहफे तोहफ़ अमरीकी डेलीगेशन को दिए थे, वो तोहफे तोहफ़ एयरफोर्स 1 जो तैयारा है जिसमें सदर ट्रंप सफ़र करते हैं अपने डेलीगेशन के साथ और मीडिया नुमाइंदों के साथ, तो उसमें चीन की कोई भी चीज़ ले जाने की इजाज़त नहीं दी गई थी। तो लिहाजा आप देखेंगे कि कूड़ेदान की नज़र कर दिए गए चीनी तोहफे तोहफ़। इन्हें डर था कि कहीं उसमें कोई जासूसी आलात नस्ब ना कर दिए जाएँ, उसमें उसके ज़रिए हैकिंग की जा सकती है। तो इस कदर हैबत तारी हो गई थी अमरीकियों पर ये चाइनीज़ की, तो आप अंदाज़ा कीजिए कि किस कदर ताकतवर जो होते हैं, किस और मोतबर जो होते हैं, महज़ब जो होते हैं, ज़र्फ़ वाले जो होते हैं, उनसे बड़ी बड़ी ताकतें भी डरती हैं। लेकिन हमारे वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी आप देखेंगे उनके ज़र्फ़ का आला ज़र्फ़ी का हाल देखिए कि अगर डोनाल्ड ट्रंप उनके करीब यानी 2 फीट 2.5 फीट करीब बैठकर इंडिया को गालियाँ देते हैं, ख़ास तौर पर आप देखेंगे कि इंडिया को दुनिया का सबसे बड़ा टैरिफ वायलेटर कहते हैं, तो हमारे वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी में इस कदर हिम्मत नहीं कि वो अपना मुँह खोलें और डोनाल्ड ट्रंप को मुँह तोड़ जवाब दें। जबकि ज़ेलेंस्की आप देखेंगे कि यूक्रेन का सदर हैं और कोई ज़्यादा अहमियत उस मुल्क की नहीं है, उसके बावजूद भी आपने देखा कि किस तरह ज़ेलेंस्की को वाइट हाउस में जलील करने की कोशिश की जाती है और ज़ेलेंस्की इस कदर मुंह तोड़ जवाब देता है। ऐसा लगता है कि ज़ेलेंस्की ने डोनाल्ड ट्रंप और नायब सदर वेंस के चेहरों पर ज़ोरदार तमाचा रसीद कर दिया, जिसकी गूंज सारे हिंदुस्तान नहीं बल्कि सारी दुनिया में सुनी गई। ये होता है ज़र्फ़, ये होता है हुब्बुल वतनी, ये होती है कौम परस्ती। अगर ये कौम परस्ती ना रहो और आपको कह रहा है कि हिंदुस्तान दुनिया का सबसे बड़ा यानी वायलेटर है, टैरिफ वायलेटर है, तो हमारे वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी खामोश है। हद तो ये है कि हमारे जो हिंदुस्तानी तारकिन वतन थे उन्हें गैर क़ानूनी मुक़ीम होने का इल्ज़ाम आयद करते हुए उनकी बहुत इंतहाई बेइज्जती की गई, उन्हें जलील किया गया, उनके हाथों में हथकड़ियाँ, पैरों में बेड़ियाँ डाली गई। लेकिन हमारे वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने एहतजाज तक नहीं किया, अपना मुँह तक नहीं खोला, कुछ बोला नहीं। तो ये हमारे वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी को क्या हो जाता है समझ नहीं आता कि अपने मुल्क की इज़्ज़त की बात आती है, मुल्क के जो हमारे बाशिंदे हैं, हिंदुस्तानी हैं, उनकी इज़्ज़त की बात आती है तो ये उसके बावजूद भी वो अपना मुंह नहीं खोलते और बर्दाश्त कर लेते हैं। तो ये डर, ये खौफ जो है, आप देखेंगे कि इसी तरह का खौफ जो हमारे वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी पर तारी है, उसी का तरह का खौफ दौरे चीन के मौके पर ट्रंप और ट्रंप के डेलीगेशन पर तारी हो गया था। अब बात तो यह है कि हमारे जो हिंदुस्तानी अमेरिका में गैर कानूनी तौर पर मुक़ीम थे, उन्हें जिस तरह हिंदुस्तान में बेइज्जती करके वापस किया गया, ख़ास तौर पर जैसा कि मैंने आपको बताया कि हाथों में हथकड़ियाँ, पैरों में बेड़ियाँ डाली गई और यहाँ तक कि उन्हें फ़ौजी हेलीकॉप्टर्स के ज़रिए, अमरीकी फ़ौजी हेलीकॉप्टर्स के ज़रिए यहाँ पर भेजा गया। तो आपने देखा कि कोलंबिया जैसे मुल्क ने कहा कि हम इस तरह की बेइज्जती बर्दाश्त नहीं करेंगे, आपके तैयारा हमारे मुल्क में नहीं उतरना चाहिए बल्कि हमारा तैयारा हमारे शहरियों को लेकर आएगा। तो ये होती है कौम परस्ती, ये होती है हुब्बुल वतनी। लेकिन हमारे वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी पता नहीं क्यों ट्रंप से डरते हैं। ये मैं नहीं कह रहा हूँ बल्कि राहुल गांधी ने कहा है, और राहुल गांधी ने वाज़े तौर पर कहा है कि वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी को अमेरिका डिक्टेट कर रहा है, डोनाल्ड ट्रंप डिक्टेट कर रहा है। और अगर डोनाल्ड ट्रंप कहते हैं कि आप रूस से तेल खरीद सकते हैं तो ये तेल खरीदना शुरू करते हैं, और डोनाल्ड ट्रंप कहते हैं कि आप रूस से तेल नहीं खरीद सकते तो हिंदुस्तान रूस से तेल खरीदना बंद कर देता है। तो ये चीज़ें नहीं होनी चाहिए। कौन था भाई डोनाल्ड ट्रंप जो हमें डिक्टेट करे? हिंदुस्तान क्या कोई मामूली बात है? हिंदुस्तान कोई मामूली मुल्क नहीं है। हिंदुस्तान एक कदीम तहजीब है, हिंदुस्तान की हज़ारों साल कदीम तहजीब है। और इसके अलावा हिंदुस्तान कभी सुपर पावर हुआ करता था। और आप देखेंगे कि तालीमी शोबे में और तहकीकी शोबे में, साइंस एंड टेक्नोलॉजी के शोबे में हिंदुस्तान साबिक़ में बहुत बड़ा यानी किरदार अदा किया करता था। लेकिन हमारे वज़ीर-ए-आज़म को हिंदुस्तान की अहमियत ही नहीं मालूम है। हिंदुस्तान दुनिया का सबसे बड़ा कंज्यूमर मार्केट है, उसके बावजूद भी वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी अमेरिका पर भरोसा किए हुए होते हैं, इसराइल पर भरोसा किए हुए होते हैं। इसराइल के बारे में तो वज़ीर-ए-आज़म ने क्या कह दिया है, ये मदरलैंड, हिंदुस्तान मेरी मदरलैंड है और इसराइल मेरी फादरलैंड है। तो वज़ीर-ए-आज़म फादरलैंड का मतलब समझते हैं, लोगों ने ये सवाल किया है। तो बहरहाल अब वो बेचारे किस लिए ये बात कहे कि फादरलैंड है और किस लिए इस तरह की अजीब गरीब बात की है, और ये खुद वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी को समझ लेना चाहिए। वैसे भी नाज़रीन आपको बता दूं कि जहाँ तक
کابینہ کا اجلاس کا سوال ہے۔ تلنگانہ کابینہ کا اجلاس جو ہے 21 مئی کو منعقد ہونے والا ہے، اور اس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ اسکولوں میں فیس پر بہت اہم فیصلہ لیا جائے گا۔ اس کے علاوہ آپ کو بتا دوں کہ اس سلسلے میں ایک قانون سازی بھی کی جائے گی تاکہ اسکولوں کا بھی نقصان نہ ہو اور اولیاء طلبہ کا بھی نقصان نہ ہو۔ اس کے علاوہ اندرما ہاؤسنگ اسکیم اور یوم سات تاسیس تلنگانہ تقاریب کے سلسلے میں بھی کابینہ میں بات چیت کی جائے گی۔ ویسے بھی ناظرین آپ کو بتا دوں کہ جہاں تک یعنی کشن ریڈی کا سوال ہے، مرکزی وزیر کشن ریڈی کا ایک بیان منظر عام پر آیا ہے، جس میں انہوں نے واضح طور پر کہا ہے کہ ہم یعنی حیدرآباد ہو یا تلنگانہ میں روہنگیاؤں اور بنگلہ دیشیوں کے نام ووٹر لسٹ سے حذف کیے جائیں۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کشن ریڈی کو کیسے معلوم کہ روہنگیا اور بنگلہ دیشی حیدرآباد میں پناہ لیے ہوئے ہیں یا پھر تلنگانہ میں پناہ لیے ہوئے ہیں؟ یہ صرف اور صرف تعصب کی بنیاد پر اور یہ صرف اور صرف ہندو مسلم کرتے ہوئے اپنی سیاسی دکان چمکانے کے علاوہ کچھ نہیں ہے۔ ویسے بھی ناظرین آپ کو بتا دوں کہ جہاں تک مختلف ریاستوں کا سوال ہے، ہندوستان کا سوال ہے، تو آپ کو بتا دوں کہ الیکشن کمیشن آف انڈیا نے 16 ریاستوں اور 3 مرکزی زیر انتظام علاقوں میں یعنی SIR کروانے کا اعلان کیا ہے۔ اور آپ کو یہ بتا دوں کہ تلنگانہ میں بھی 25 یعنی جون سے یہ یعنی SIR کے عمل کا آغاز ہونے والا ہے، شروع ہونے والا ہے، تو فیملی میپنگ کروا لیجئے۔ اور آپ کو یہ بتا دینا ضروری ہے کہ خاص طور پر اگر آپ کے پاس آپ کا نام نہیں ہے 2002 کی، تو آپ کو فہرست میں، تو آپ کو ڈرنے یا گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ آپ کو بتانا یہ ضروری ہے کہ سدرشن ریڈی جو ہیں چیف الیکٹورل آفیسر، انہوں نے ایک پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ 2002 کی فہرست میں جن لوگوں کے نام نہیں ہیں ان کے نام حذف نہیں کیے جائیں گے، اور لیکن انہیں 12 دستاویزات میں کوئی ایک شناختی دستاویز پیش کرنا ہوگا۔ اور آپ کو یہ بتا دوں کہ 15 جون سے گھر گھر مہم کا آغاز ہونے والا ہے، تو بہرحال آپ ضرور اپنے دستاویزات تیار رکھیے، کیونکہ آپ کو یہ بتانا ضروری ہے کہ اگر آپ کے پاس دستاویزات یعنی 2002 کے SIR میں نام نہیں ہے، تو آپ کو 12 دستاویزات پیش کرنی ہے، اور 12 دستاویزات پیش کرنے کے لیے آپ کو بتانا ہے کہ آپ کو اپنے یعنی اگر آپ کے ماں باپ کا نام ہے تو اس سے آپ کے ماں باپ کے نام سے آپ کے اور آپ کے بچوں کا نام یعنی مربوط کر دیا جائے گا، فیملی میپنگ کی جائے گی۔ اگر ماں باپ کا نام موجود نہیں ہے، آپ کا نام موجود نہیں ہے، تو انہیں علیحدہ یعنی دستاویزات پیش کرنے کی ضرورت ہوگی۔ اور جیسا کہ میں نے آپ کو کہا کہ 25 جون تک 24 جولائی گھر گھر پہنچ کر ناموں کی جانچ کی جائے گی۔ اور آپ کو یہ بتا دیں کہ جہاں تک یعنی SIR کا سوال ہے، خاص طور پر مسلمانوں کو بہت ہی چوکس رہنا چاہیے۔ اور سلسلے میں آپ کو بتا دیں کہ نیوز ایڈیٹر سیاست جناب عامر علی خان نے بطور خاص مسلم رائے دہندوں کی رہنمائی کے لیے دفتر سیاست میں ہیلپ ڈیسک قائم کیا ہے، اور ہیلپ ڈیسک سے روزانہ 300 سے 500 افراد یعنی ربط پیدا کر رہے ہیں، ان کی رہنمائی کی جا رہی ہے۔ اور اس سلسلے میں آپ کو بتا دیں کہ کس طرح کی رہنمائی یعنی سیاست انجام دے رہا ہے، یعنی فیملی میپنگ ہزاروں افراد کی اب تک کرا چکا ہے سیاست نے۔ اور آپ کو یہ بتا دیں کہ SIR کے بارے میں رہنمائی کی گئی ہے، اور ایسے میں آپ کو ڈرنے یا گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ ویسے بھی ناظرین آپ کو بتا دوں کہ جہاں تک فرقہ پرستی کا سوال ہے، ایسے میں ریاست تلنگانہ خاص طور پر بقرعید کے موقع پر آپ دیکھیں گے کہ حیدرآباد میں جو فرقہ پرست درندے ہیں، گورکشک ہے، نام نہاد گورکشک ہے، وہ ایک پولیس کا کردار ادا کرنے لگے ہیں اور قانون کو ہاتھ میں لیتے ہوئے امن و امان کو نقصان پہنچا رہے ہیں۔ آپ نے دیکھا کہ گڈی ملکا پور میں کس طرح کے کل حالات پیش آئے تھے، اور وہاں پر آپ نے دیکھا کہ جو ٹرک تھا، جو پلائی ووڈ سے بھرا ہوا ٹرک تھا، اور چنئی سے یہ حیدرآباد آیا ہوا تھا ٹرک یعنی پلائی ووڈ لے کر، آپ نے دیکھا کہ کس طرح ٹپا چبوترے پر اسے روکا گیا۔ پھر آپ نے دیکھا کہ پلر نمبر 69 کے قریب بھی اسے روکا گیا تاپور روڈ پر، اور وہاں پر جو گورکشک ہے انہوں نے سنگباری شروع کر دی، نہ صرف ٹرک ڈرائیور پر حملہ کیا، ٹرک ڈرائیور رسول خان جو ہے انہوں نے واضح طور پر کہا ہے کہ بھائی اس میں کوئی جانور نہیں ہے، بلکہ یہ پلائی ووڈ میں لایا ہوں، تو اس کے باوجود بھی ان لوگوں نے ایک نہیں سنی اور انہیں زد و کوب کیا، اور یہاں تک سنگباری کی، جس کے نتیجے میں 2 پولیس والے بھی زخمی ہوئے، اور راستہ چلنے والوں اور راہگیروں پر بھی ان گورکشکوں نے حملہ کر دیا۔ اس کے باوجود آپ دیکھیں گے کہ اس قدر بڑا واقعہ پیش آیا، تقریباً 11:35 پر یہ واقعہ پیش آیا، اور ایسے میں سنگباری کا تبادلہ ہوا، مقامی لوگ آ گئے اور پھر گورکشکوں کو وہاں سے جانے پر مجبور کر دیا، اور پولیس نے اب گڈی ملکا پور پولیس نے گورکشکوں کے خلاف اقدام قتل کا مقدمہ درج کر لیا ہے، اور 5 گورکشکوں
کے خلاف یہ مقدمہ درج کیا گیا ہے، ان کی تلاش جاری ہے، جس میں بتایا جاتا ہے کہ جو سرغنہ ہے اس کا نام سائی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ اس کے 4 ساتھیوں کی بھی تلاش جاری ہے اور وہ مفرور بتائے جاتے ہیں۔ اب ان کے خلاف اقدام قتل کا مقدمہ درج کیا گیا ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پولیس کیا کر رہی ہے؟ کیا پولیس گو رکشکوں کے سہارے بیٹھی ہوئی ہے؟ پہلے تو پولیس کا یہ کام بنتا ہے کہ جو گو رکشک کے نام پر یعنی غنڈہ گردی کر رہے ہیں انہیں فوری اریسٹ کرے، انہیں فوری گرفتار کرے اور انہیں امن و امان اپنے ہاتھ میں لینے کی یا قانون اپنے ہاتھ میں لینے کی اجازت نہ دے۔ اگر پولیس خاموش رہے گی، مجرمانہ غفلت برتے گی تو پھر یہ گو رکشکوں کی شکل میں جو غنڈے موجود ہے، جو اشرار موجود ہے، ان کی ہمت بڑھ جائے گی اور وہ لوگوں کو نشانہ بنانے لگیں گے۔ تو ایسے میں بہت احتیاط کی ضرورت ہے۔ پولیس خاص طور پر پولیس کو چاہیے کہ وہ بہت محتاط رہے، ورنہ اس طرح کے واقعات پیش آئیں گے تو حالات خراب ہوں گے اور حالات خراب ہوں گے تو آپ سمجھیں کہ ریاست تلنگانہ بدنام ہوگی۔ تو اس لیے آپ کو ہم یہی بتا سکتے ہیں کہ پولیس اگر چاہے تو پرندہ بھی پر نہیں مار سکتا، تو ایسے میں پولیس کو انتہائی چوکس رہنا چاہیے اور یہ دیکھنا چاہیے کہ اشرار جس انداز میں اپنے ناپاک عزائم کو کامیاب بنانے کی کوشش کر رہے ہیں وہ نہ بنا سکے۔ تو بہرحال ناظرین آپ کو بتا دوں کہ جس انداز میں ہمارے کشن ریڈی نے بات کی ہے، ویسے بھی آپ دیکھیں گے کہ مجلس بلدیہ عظیم تر حیدرآباد کے ساتھ ساتھ ملکاج گیری اور آپ نے دیکھا کہ ملکاج گیری بلدی کارپوریشن کے ساتھ ساتھ ہائی ٹیک سٹی یعنی سائبر سٹی جو بلدی کارپوریشن ہے اس کے انتخابات ہونے والے ہیں۔ ہو سکتا ہے کہ 1-2 ماہ کے بعد ان انتخابات کا انعقاد عمل میں آئے گا SIR کے بعد۔ تو بہرحال اس کے لیے بی جے پی اب نے تیاری شروع کر دی ہے اور یہ جو شرنگیزی کی جا رہی ہے اور شرپسندی کی جا رہی ہے اور ریاست تلنگانہ میں ماحول کو فرقہ وارانہ ماحول کو خراب کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، فرقہ وارانہ ہم آہنگی کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی جا رہی ہے، وہ بھی اسی سازش کا ایک حصہ دکھائی دیتا ہے۔ اگر بی جے پی کو اقتدار میں آنا ہے، اگر بی جے پی کو کامیابی حاصل کرنا ہے تو کم از کم ترقیاتی ایجنڈے پر بات کرے، فرقہ پرستی کے ذریعے ماحول کو خراب کرنے کی بجائے۔ ویسے بھی ناظرین آپ کو بتا دوں کہ جہاں تک گو رکشکوں کا سوال ہے، ان گو رکشکوں کو عبرتناک سزا دینی چاہیے اور انہیں ایسا سبق سکھانا چاہیے کہ وہ دوبارہ سڑک پر آنے سے ڈریں اور گھبرانے لگیں اور دوبارہ زندگی میں نیند میں بھی اگر سوچے کہ وہ اس طرح کا کارروائی کریں گے تو انہیں ڈر لگے۔ تو ایسا ان کے ساتھ کیا جانا چاہیے اور پولیس یہ کام کر سکتی ہے۔ اگر ان کے ساتھ مجرمین جیسا سلوک کیا جاتا ہے تو پھر ان کی ہمت نہیں ہوگی، ان کی روڈی شیٹ کھولی جائے تو ان کی ہمت نہیں ہوگی کہ دوبارہ سڑکوں پر آئے اور سڑکوں پر آ کر لوگوں کو تنگ کرے اور جانوروں کے نام پر انسانوں کو نشانہ بنائے۔ ویسے بھی ناظرین جہاں تک جانوروں کا سوال ہے، بڑے جانوروں کا سوال ہے، یہ بیلوں کو گاؤں سے لایا جاتا ہے، دیہاتوں سے لایا جاتا ہے اور اس کے لیے ویٹرنری ڈاکٹر جو ہوتا ہے وہ باضابطہ آپ کو ایک یعنی انفٹ ہونے کا سرٹیفکیٹ دیتا ہے جانوروں کے اور اس کے بعد ہی یہ منتقل کیے جاتے ہیں۔ اور افسوس کی بات یہ ہے کہ اکثر ہمارے لوگ گاڑیوں میں جانوروں کو لے آتے ہیں، جبکہ ان کو چاہیے کہ وہ جو کسان ہے جو اپنے ناکارہ جانور کو فروخت کرنا چاہتا ہے اور یہ جو دوسرے لوگ ہوتے ہیں اور 99% غیر مسلم ہوتے ہیں جو جانور فروخت کرتے ہیں، تو ان سے کہہ دینا چاہیے کہ بھائی آپ ہمیں اپنے گھر تک یہ جانور پہنچا دیں۔ جب جانور پہنچا دیں گے تو ان میں پورا معقول ان کا جو رقم بنتی ہے وہ دے دی جائے گی، لیکن یہ ایسا نہیں کرتے، خود لانے کی کوشش کرتے ہیں، جوخم لیتے ہیں جس کے نتیجے میں امن و امان کو نقصان پہنچتا ہے، فرقہ پرست درندے اس کا فائدہ اٹھاتے ہیں اور شر پسند آپ کو بتا دوں کہ یہ بلیک میلنگ کرتے ہوئے وہ پیسہ بھی کما رہے ہیں اور بقرعید جب آتی ہے تو ان کی چاندی ہو جاتی ہے۔ ایسے میں پولیس کو اپنا حقیقی کردار ادا کرنا چاہیے، پولیس کو تعصب و جانبداری سے کام نہیں لینا چاہیے بلکہ غیر جانبدارانہ انداز میں کارروائی کرتے ہوئے غنڈوں کو اور اشرار کو یعنی تازیان عبرت ایسا سبق سکھانا چاہیے کہ وہ دوسروں کے سامنے تازیان عبرت بن جائیں۔ تو بہرحال ناظرین جیسا کہ میں نے آپ کو کشن ریڈی کے بارے میں کہا ہے کہ کشن ریڈی کہتے ہیں کہ SIR ہو تو یا ووٹر لسٹ میں ناموں کا اندراج کا سوال ہو تو ایسے میں جو روہنگیائی ہے، جو بنگلہ دیشی ہے، ان کے نام حذف کیے جائیں وہ کہتے ہیں۔ اب سوال یہ پتا ہوتا ہے اگر روہنگیائی اور بنگلہ دیشیوں کے نام پھر اس رائے دہندگان میں شامل ہیں تو پھر اس کے لیے کون ذمہ دار ہے؟ کیا مرکز میں کانگریس کی حکومت ہے؟ کیا مرکز میں دوسرے اپوزیشن قائدین کی حکومت ہے یا اپوزیشن جماعتوں کی حکومت ہے؟ مرکز میں پچھلے 12 برسوں سے آپ دیکھیں گے کہ بی جے پی کی زیر قیادت NDA کی حکومت ہے۔
है। तो इसका मतलब ये है कि ये एनडीए की कामयाबी नाकामी है, बीजेपी की नाकामी है, ये वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की नाकामी है कि दरअंदाजी बढ़ती जा रही है। ये दरअंदाजी की बात करते हैं और इवन आप देखेंगे कि मगरबी बंगाल में भी ये कहते हैं कि दरअंदाजी हुई है, आसाम में दरअंदाजी हुई है, और बीजेपी के ज़ेर इक़्तिदार रियासत बिहार में दरअंदाजी हुई है। ये सब बकवास है और ये सिर्फ और सिर्फ मुसलमानों को निशाना बनाने की एक कोशिश है और इस सिलसिले में मुसलमानों को बहुत ही एहतियात से काम लेना चाहिए। देखिए, तेलंगाना के मुसलमान तो बहुत ज़्यादा तालीम याफ्ता है ये कहा जाता है, तो ऐसे में उन्हें फैमिली मैपिंग करवा लेनी चाहिए। उन्हें ऐसे में ये देखना चाहिए कि SIR में किस तरह वो नामों का इदराज करवा सकते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया है कि कम से कम 12 दस्तावेज़ आते हैं, अगर एक भी दस्तावेज़ आपके पास रहेगी तो यकीन मानिए कि आपका नाम शामिल हो जाएगा, आपको डरने घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो बहरहाल ये एक अहम खबर जो हमने आपको सुनाई है। अगर आपको कुछ परेशानी हो रही है SIR के मामले में तो आप दफ्तर सियासत के हेल्प डेस्क से रुजू हो सकते हैं, जो न्यूज़ एडिटर सियासत जनाब आमिर अली खान ने कायम किया है। तो बहरहाल नाज़रीन, ये खबरें हमारे पास हैं और आपको ये बता दें कि किस तरह यानी आलमी सतह पर तब्दीलियाँ रूनुमा होने वाली हैं। तो बहरहाल आलमी खबरों की तरफ चलते हैं। अब आलमी सतह पर एक बहुत बड़ा सवाल गर्दिश कर रहा है और ये पूछा जा रहा है, वो सवाल ये है कि क्या अमेरिका और इसराइल दुनिया के अमन को तबाह व बर्बाद कर देंगे? अमेरिका और इसराइल मशरिक़ वस्ता की जो तरक्की है, मशरिक़ वस्ता के ममालिक की जो तरक्की है, चाहे वो मुत्तहिदा अरब इमारात की तरक्की हो या सऊदी अरब की तरक्की हो, ओमान की तरक्की हो या फिर आप क़तर बहरीन की तरक्की हो, और आप ये भी देखेंगे कि किस तरह कुवैत है उसकी तरक्की हो, क्या उस तरक्की के अमल को रोकने की एक साजिश पर अमल कर रहे हैं? ये एक सवाल है। वैसे भी नाज़रीन, आपको बता दूं कि अमेरिका और इसराइल की हरदर्मी के बायस मशरिक़ वस्ता के ममालिक के लिए हालात ख़राब हुए हैं। फिर भी आपने देखा कि हालिया अरसे के दौरान जो ईरान के साथ अमेरिका और इसराइल ने जंगबंदी की है, इसराइल तो जंगबंदी नहीं करता, क्योंकि इसराइल हर हाल में यही चाहता है कि ईरान का खात्मा कर दिया जाए, ईरान का जो न्यूक्लियर प्रोग्राम है या जौहरी प्रोग्राम है उसे ख़त्म कर दिया जाए, और जो अफजुदा यूरानियम है तकरीबन 400 किलो अफजुदा यूरानियम अमेरिका ये चाहता है, इसराइल ये चाहता है कि वो अफजुदा यूरानियम अमेरिका के हवाले की जाए। अब अंदाज़ा कीजिए कि आप बड़ी मेहनत से एक बच्चा पैदा करते हैं और दूसरा कहता है कि ये बच्चा मुझे दे दें, तो क्या इंसान अपना बच्चा दूसरों को ज़बरदस्ती दे सकता है? हरगिज़ नहीं दे सकता। अब अमेरिका जो है इस तरह ईरान के साथ हरदर्मी कर रहा है और अमेरिका ईरान को ये धमकियाँ दे रहा है कि हम ईरान का नाम व निशान मिटा देंगे, सफ़े हस्ती से मिटा देंगे, इस तरह की अजीब व गरीब बातें कर रहा है। जबकि आपको बता दूं कि अमेरिका बार बार ये कह रहा है कि ईरान यूरानियम यानी जो जौहरी हथियार बनाता है तो फिर उसके बाद उसका इस्तेमाल कर सकता है। तो आपको बता दूं कि दुनिया में तकरीबन 9 जौहरी ताकतें हैं, जिसमें हिंदुस्तान और पाकिस्तान भी शामिल है, और आपको ये बता दूं कि इसराइल ने भी जौहरी हथियार तैयार कर लिए हैं। उसके बावजूद कोई भी आलमी एटमी तवानाई जो एजेंसी है वो भी इसराइल की तरफ पलट कर नहीं देखती। अमेरिका भी एतराज़ नहीं करता, दुनिया भी एतराज़ करने से गुरेज कर रही है इसराइल पर। जबकि ईरान जिसने जौहरी हथियार नहीं बनाए हैं, सिर्फ यूरानियम अफजुदा किए हैं, इनरिच्ड किए हैं, तो उसके बावजूद भी ईरान को सताया जा रहा है। तो बहरहाल ईरान ने जो शराइत बातचीत के लिए पेश किए थे, अमेरिका ने उन तमाम शराइत को मुस्तरद कर दिया है। अमेरिका ने यह भी कहा है कि हम ईरान को कोई मुआवजा नहीं देंगे। इसके अलावा ईरान के जो मुंजमद फंड्स डॉलर की शक्ल में, उसकी इजराई से भी अमेरिका ने इनकार कर दिया है। तो बहरहाल अमेरिका ऐसा लगता है कि हरदर्मी की रविश पर कायम है और वो चाहता है कि किसी न किसी तरह ईरान को तबाह व बर्बाद कर दिया जाए। लेकिन हालिया अरसे के दौरान जो जंग हुई है, अमेरिका ने अच्छी तरह देख लिया है कि ईरान ने अमेरिका के दांत खट्टे कर दिए हैं और न सिर्फ अमेरिका बल्कि इसराइल को भी परेशान कर दिया है। और हद तो यह है कि इसराइल भी अब काँप रहा है। और आपको यही बता दूँ कि जो लोग मौत का पीछा करते हैं, ज़िंदगी उनका ताक़ुब करती है, ऐसे में ईरान की जो हालत है, आपने देखा कि उनके पास करबला का मॉडल मौजूद है और वो उन्हें यकीन है कि हम अपनी जान दे सकते हैं, लेकिन बातिल के सामने अपना सर नहीं झुका सकते। और ये पैगाम मिलता है ईरान को करबला से। और आपने देखा कि किस तरह ईरान के इस मौक़िफ़ को लेकर अमेरिका परेशान है। अमेरिका को अच्छी तरह अंदाज़ा है कि अगर ईरान के साथ वो ऐसा वैसा करेगा तो फिर उसकी और इसराइल की भी खैर नहीं है। बहरहाल नाज़रीन, इसी के साथ हम अपना प्रोग्राम ख़ास खबरें इख्तिताम को पहुँचाते हैं। अपने मेज़बान मोहम्मद रियाज़ अहमद को इजाज़त दीजिए। इंशाअल्लाह फिर मुलाकात होगी, फिर बात होगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।